अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलाम न्यूज़ देखने वालों को अली अमजद चौधरी का सलाम पहुँचे। आप ज़िंदगी के अंदर कैसे तरक्की कर सकते हैं, तरक्की के ज़ीने आप कैसे तय कर सकते हैं, वो कौन सी राहें हैं जिन पे चल के आप कामयाब हो सकते हैं, कौन आपकी ज़िंदगी में और कब आपकी ज़िंदगी में अहम तरीन किरदार अदा कर सकता है, उस किरदार की वजह से आप अपने आने वाली ज़िंदगी के अंदर एक कामयाब इंसान बन सकते हैं, एक खुशहाल इंसान अब बन सकते हैं। यही हमारा आज का मौजू है और मेरे साथ यहाँ गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं पाकिस्तान के मारूफ मोटिवेटर हैं, IGI तकाफुल के कंट्री हेड भी हैं, जनाब ज़र अता हुसैन साहब मेरे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया ज़र अता हुसैन साहब, आपने हमें वक़्त दिया। सर, कामयाबी का जीना जो है वो कहाँ से शुरू होता है? थैंक यू अली, मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आपने मुझे मौका दिया। ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट सवाल जो नौजवानों के लिए, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के नौजवानों के लिए, जिन्हें पढ़ाया जाता है, इल्म दिया जाता है, लेकिन डिग्रियां दी जाती हैं, कोई ये नहीं बताता किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में कामयाब कैसे होना है। तो ना उसके पास कोई ख्वाब, ना कोई मंजिल, ना कोई मकासद का उसे तयन कराया जाए। स्कूल लेवल पे, कॉलेज लेवल पे, यूनिवर्सिटी लेवल पे भी ये काम नहीं हो रहा कि उसके मकासद का तयन कर लिया जाए, ताकि जब वो प्रैक्टिकल लाइफ में दाखिल हो उसे पता तो हो मैंने किस समत में जाना है, किस प्रोफेशन में जाना है। यहाँ वालिदैन की ख्वाहिश के ऊपर वो डॉक्टर इंजीनियर बन रहा होता है, लेकिन उसकी अपनी ख्वाहिश क्या है ये कोई नहीं जानता। तो पाकिस्तान में बेतहाशा ऐसे बेशुमार मौके मौजूद हैं जहाँ पे नौजवानों को ये पता ही नहीं है कि मौका मौजूद है। ये मंजिल जो है ये मुतय्यन कैसे नहीं हो पाती, इसका आप ज़िम्मेदार किसे समझते हैं, किसकी वजह से मुतय्यन हो पाती? खुद जो मंजिल को मुतय्यन करने वाला होता है वो, उसके वालिदैन, उसके असातिज़ा, कौन होता है इसका ज़िम्मेदार? देखिए, दुनिया के जितने तरक्की याफ्ता मुआशरे हैं वहाँ बचपन से ये तयन कर दिया जाता है। बच्चे का जो माइंड सेट क्या है वो बचपन से स्टडी किया जाता है और उसके बाद जिस तरफ उसका रुझान है उस ज़हनी रुझान के मुताबिक उसको तालीम के शोबे में डाल दिया जाता है। हमारे यहाँ बदकिस्मती से ऐसा रवाज नहीं है, तो हमारा जब कोई बालिग, कोई नौजवान जब प्रैक्टिकल लाइफ में आता है तो वो ख़ुद अपने मकासद का भी तयन करता है, वो भी अगर उसे को गाइड करे तो। अदरवाइज़ वो जिस तरफ की हवा चल रही है उसी तरफ चल पड़ता है और ज़िंदगी की जब शाम होती है तो उसको पता लगता है कि ये तो वो जगह नहीं है जहाँ मैं आना चाहता था, उसे पता ही नहीं था। तो ये तय करना ज़रूरी है कि मैं ज़िंदगी में कामयाब होना चाहता हूँ तो उसका मयार क्या होना चाहिए, मैं कैरियर में कितनी तरक्की करना चाहता हूँ, क्या बनना चाहता हूँ, मैं फाइनेंशियली, माली मामलात में मेरे पास कितनी इनकम होनी चाहिए, कितने एसेट्स होने चाहिए, तो इसी तरीके से माशरे में मेरा मुकाम क्या होना चाहिए, ये जब तक तय नहीं करेगा उस वक्त तक ना तो सिमत का तयन हो सकता है और ना ही तरीक़ाकार का तयन हो सकता है। सर, अगर 100 लोग हैं, 100 लोग अपनी डेस्टिनेशन जो है उसका तयन वो खुद करते हैं, तो समझते हैं कि वो 100 अफराद जो हैं वो अपना दुरुस्त फैसला कर सकते हैं? बिल्कुल दुरुस्त कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि किस शोबे में जा रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में अगर 100 लोग एक एज के, एक ग्रुप के, एक ही एजुकेशन लेवल का, एक इंस्टीट्यूशन से अगर वो बाहर निकलते हैं और कोई एक डेस्टिनेशन पे जा रहे होते हैं तो 100 के 100 तो वहाँ नहीं पहुँच पाते हैं। पहुँचता वही है जिसके अंदर जान होगी, पहुँचता वही है जो पैशनेट होगा, जिसके अंदर जज्बा होगा। तो वो जज्बा है जो उन्हें ऊपर लेके जाएगा, वरना एक ही लेवल के, एक ही क्लास में, एक ही ख्वाब से पढ़ने वाले बेतहाशा तलबा उसी में फेल भी हो रहे होते हैं और उसमें 95% मार्क्स भी ले रहे होते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये आपका ख्वाब तो होना चाहिए, आपके पास आपकी मकसद, आपकी मंजिल तो होनी चाहिए, लेकिन उसके साथ जो एक्टिविटी के लिए कंसिस्टेंटली जो एक पुश चाहिए आपको, वो बहुत रोल प्ले करता है। ज़र अता हुसैन साहब, ख्वाब देखने की अब भाई कोई उम्र होती है, कोई वक्त होता है कि किस वक्त आपका ख्वाब ज़्यादा आपके लिए कारामद साबित हो सकता है? यकीनन अली, ख्वाब तो इंसान की फितरत में शामिल है। जिस वक्त बच्चा होता है उसको उसके ख्वाब अपने बचपन के हवाले से होते हैं, जिस वक्त बड़ा होता है, नौजवान होता है तो उसके अपने ख्वाब होते हैं जो नौजवानी के आला में होता है। जब बूढ़ा हो रहा होता है तो सब उसके ख्वाब होते हैं, हर उम्र के ख्वाब हैं। इन ख्वाबों को रिलेट करना ये होता है उसकी जब प्रैक्टिकल लाइफ में आता है, जवानी में आता है, तब उसने अपने बुढ़ापे के ख्वाब भी दे के पूरे करने और बचपन के जो सोचे थे वो भी पूरे करने। किसी भी मंजिल पे चलते हुए मायूसी क्यों घेर लेती है? मायूसी सिर्फ उस सूरत में होती है जब वो गलत सड़क पे चढ़ जाता है, वो रूट उसका था नहीं, वो जिस सिमत में चल पड़ा वो सिमत उसको वहाँ नहीं लेके जाएगी, तो सिर्फ मायूसी आता है। मायूसी से निकला कैसे जा सकता है? मायूसी से निकलने के लिए अपनी मंजिल को, अपने एक एक कदम को चेक करना ज़रूरी है कि जो कुछ भी मैं कर रहा हूँ क्या ये मेरा कदम मेरी मंजिल से अलाइन है या नहीं है, ये उसी सिमत में जा रहा है या नहीं जा रहा। अगर मैं एक 100 मील का सफ़र तय करना चाहूँ, रास्ते के किसी माइलस्टोन को चेक ना करूँ तो मुझे कैसे पता लगेगा कि अब मेरी मंजिल 10 किलोमीटर रहेगी, 5 रहेगी, 2 रहेगी।
اگر میں مائل اسٹون نہیں دیکھوں گا تو ہو سکتا ہے میں غلط سمت میں جا رہا ہوں، تو میں کبھی بھی نہیں پہنچ پاؤں گا۔ سر بہت سارے لوگوں کے پاس اپرچونٹیز نہیں ہوتی، ان کے پاس وسائل نہیں ہوتے، ان کے پاس پراپرٹیز نہیں ہوتی، پیسہ نہیں ہوتا، کیسے وہ اپنی منزل تک پہنچ سکتے ہیں؟ الحمدللہ بہت سارے نوجوانوں کو اس کا پتہ نہیں ہے۔ دنیا بھر میں یہ پروفیشن ایسا ہے تکافل کا، اس انڈسٹری کا، انشورنس انڈسٹری کا، جس میں آپ کے لیے تعلیم کی قید نہیں ہے۔ صرف انٹرمیڈیٹ نوجوان بھی وہ کسی بھی سی ایس پی لیول کے بندے سے زیادہ ارننگ اور کیریئر بنا سکتا ہے۔ تو اس کے پاس صرف ایک ہمت، جرات اور پیشن ہونا چاہیے آگے جانے کا۔ واجبی تعلیم، انٹرمیڈیٹ کی ایف اے کی تعلیم کے ساتھ اس کیریئر میں انٹر ہونے والے لوگ آج پاکستان کے ٹاپ لیول کے جو بزنس مین ہیں، پاکستان کے ٹاپ لیول کے جو سی ایس پی گورنمنٹ آفیسران ہیں، ان سے کہیں زیادہ بہتر زندگی گزار رہے ہیں۔ سر ایک واجبی تعلیم کے ساتھ آپ کے پاس وسائل نہیں ہے، آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، آئی جی آئی تکافل کے ذریعے کس طریقے سے آپ پروموٹ ہو سکتے ہیں، کیسے آپ ترقی کر سکتے ہیں؟ یہ آئی جی آئی تکافل 3 کام کر رہی ہے۔ پاکستان میں یہ 1952 سے موجود ہے اور ایک بہت بڑا گروپ ہے، پیکیجز گروپ، ایک کامیاب بزنس مین گروپ ہے پاکستان کا، جو پاکستان میں بے تحاشا فورن انویسٹمنٹ لے کر آیا۔ انہی میں انشورنس میں بھی تکافل کے حوالے سے بھی بات کر رہا ہوں۔ تو یہاں پہ ہم نوجوانوں کو مواقع دے رہے ہیں۔ ہم نے کمپنی کے حوالے سے 3 میں نے باتیں بولی۔ نمبر 1، ہم لوگوں کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتے ہیں، ہینڈسم پروٹیکشن کے، اگر خدا نہ کرے ڈیتھ ہو جائے تو بیوہ یتیم بچوں کی مدد، بڑھاپا ہو جائے تو اس کی بچت برما منافع کے اس کو واپس کر رہے ہوتے ہیں، اور اگر درمیان میں کہیں کوئی حادثہ ہو جائے، معذوری ہو جائے تو اس فیملی کی اور اس بندے کی مدد کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک کام یہ کسٹمر کے حوالے سے، دوسرا کام نوجوانوں کو کیریئر دے رہے ہیں، اور انلمیٹڈ 100 نوجوان آ جائیں ان کو بھی پر موقع دیں گے، 1000 آ جائیں ان کے لیے بھی، کوئی لمٹ نہیں ہے۔ نمبر 1۔ نمبر 2، جتنی وہ محنت کرے گا اوپر چلتا چلا جائے گا۔ نمبر 3، جتنی آمدنی وہ چاہے اس کے لیے انلمیٹڈ آمدنی۔ تو 2 کام ہو گئے، ایک کسٹمر کے حوالے سے اور ایک ہمارے ہاں کام کرنے والے نوجوان کے حوالے سے۔ آئی جی آئی تیسرا کام جو کر رہی ہے وہ ملک کے حوالے سے، کہ ملک میں کسی بھی ملک کا بچت کا لیول جتنا زیادہ ہوگا اس ملک کی اکانومی اتنی اسٹرانگ ہوتی ہے۔ تو ہم یہ کام کر رہے ہیں کہ پاکستان میں لوگوں کو موٹیویٹ کر کے ان کی بچت کروا رہے ہیں، اور اس سے پاکستان کی جو سیونگز ہیں اس کا لیول گریجولی بڑھتا چلا۔ آئی جی آئی تکافل ترقی کے برابر مواقع اپنے ورکرز کو فراہم کرتی ہے۔ یہ نیپوٹزم کا جو ایلیمنٹ ہے وہ جہاں بھی غالب آتا ہے؟ بالکل بھی نہیں ہے، اس پروفیشن میں نیپوٹزم ہے ہی نہیں، کیونکہ یہ نمبرز کی گیم ہے۔ آپ بزنس 1 روپے زیادہ کر رہے ہیں تو آپ کو نمبر 2 کوئی نہیں لکھ سکتا۔ تو یہاں تو پیورلی اس پروفیشن میں کمپنی کوئی بھی ہو، لیکن آپ اپنی صرف اور صرف محنت کے بلبوتے کے اوپر ہی اوپر جا رہے ہوتے ہیں۔ ہماری سکرین کے ذریعے وہ نوجوان جو آپ کو دیکھ رہے ہیں مایوسی کا شکار ہیں، وہ کیسے مایوسی سے نکل کر ایک خوشحالی کے راہ پہ گامزن ہو سکتے ہیں؟ میں خاص طور پہ مخاطب ہوں اپنے جھنگ، گڑھ موڑ اور یہاں کے جو سراؤنڈنگ میں جو علاقہ ہیں، میں ان کے نوجوانوں سے مخاطب ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کیریئر بنانا، اگر آپ چاہتے ہیں بغیر پیسوں کے بڑا بزنس اسٹیبلش کرنا، اگر آپ چاہتے ہیں بغیر بڑی ڈگریوں کے گرو بھی کرنا اور پیسے بھی کمانا، تو آئی جی آئی ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو فراہم کر رہا ہے آپ کو کہ آپ آئیں اس پروفیشن میں۔ ہم آپ کو کیریئر بھی دیں گے، ہم آپ کو پیسہ بھی دیں گے، ہم آپ کو ترقی بھی دیں گے، ہم آپ کو گاڑیاں بھی دیں گے، ہم آپ کو لیپ ٹاپ بھی دیں گے، موبائل فون بھی دیں گے۔ یہ سب کچھ ان نوجوانوں کے لیے جو صرف اپنی محنت کے بلبوتے کے اوپر آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ گفتگو سنی آپ نے پاکستان کے معروف موٹیویٹر آئی جی آئی تکافل کے کنٹری ہیڈ جناب زر عطا حسین صاحب کی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ کامیابی کے دینے کے لیے سب سے زیادہ آپ کا ڈٹرمینیشن، آپ کا عزم آپ کے لیے اہمیت رکھتا ہے۔ مایوسی کی فضا سے نکلنا ہوگا، اپنے سامنے ایک ویژن سیٹ کرنا ہوگا، اور جب آپ اپنے ویژن اور اپنی ڈیسٹینیشن جو ہے اس کو اکٹھے لے کے چلیں گے تو کامیابی آپ کے قدم چومتے چلے جائے گی۔ اس کے ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ آئی جی آئی تکافل فیملی ان نوجوانوں کے لیے، ان خواتین کے لیے، ان لڑکیوں کے لیے برابر کے مواقع فراہم کر رہی ہے کہ جو آگے بڑھنا چاہتی ہیں۔ ان کے لیے کسی وسائل کی ضرورت نہیں ہے، پیسے کی ضرورت نہیں ہے، بس ضرورت ہے تو ایک جذبے کی، ایک ڈٹرمنیشن کی ضرورت ہے۔ وہ اس کو لے کر آئی جی آئی تکافل کو جوائن کریں اور زندگی کے اندر اور ترقی کا مواقع پا سکتے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان علی امجد چودھری کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔